अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात कर रहे हैं उन लोगों के हवाले से जो अपना मुल्क छोड़ के बाहर मुल्कों में जाकर रहना पसंद करते हैं। बहुत सारे मर्द खवातीन बाहर मुल्कों में पहले ही जा चुके हैं और पाकिस्तान से तकरीबन रोजाना की बुनियाद पर कोई 1600 लोग रोजाना की बुनियाद पर मुल्क छोड़ जाते हैं। इसकी क्या वजूहात है, आज हम अपने इस व्लॉग में आपको बताएंगे। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रोजाना 1650 पाकिस्तानी रोजगार के सिलसिले में बैरून मुल्क जा रहे हैं। गुज़श्ता 5 साल में 30 लाख पाकिस्तानी रोजगार के लिए बैरून मुल्क गए। साल 2022 में रिकॉर्ड 9 लाख पाकिस्तानियों ने बैरून मुल्क नौकरियां हासिल किए। 14 लाख पाकिस्तानी रोजगार के लिए सऊदी अरब गए। 7 लाख से जायद पाकिस्तानियों ने मुत्तहिदे अरब अमारात का रुख किया। 3 लाख से जायद पाकिस्तानियों ने अमान में नौकरियां हासिल किए। साल 2023 में 7 लाख से जायद पाकिस्तानियों ने बैरून मुल्क का रुख किया। साल 2019 और 2020 में 5 लाख पाकिस्तानी रोजगार के सिलसिले में बैरून मुल्क गए। रवां साल पाकिस्तान बैरून मुल्क से 30 अरब डॉलर से जायद तरसीलात की उम्मीद कर रहा है। पिछले 3 साल में पाकिस्तानी रोजगार के सिलसिले में 54 मुमालिक में गए हैं। बाहर मुल्क क्यों जाते हैं, इसके बारे में जब हमने तहकीक की तो बहुत सारे लोगों से हमें इस बात का पता चला कि वो सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स को देख के बाहर मुल्कों को जाने की उनके अंदर जो एक इंस्पायरेशन पैदा होती है, क्योंकि हमारे जो सियासतदान है वो अपने रिटायरमेंट के बाद या अपने कोई भी उनके जो टाइम होता है गवर्नमेंट करने की, उसके बाद वो क्या करते हैं, जाके बाहर मुल्कों में वो उनका घर भी उधर होता है, अपने लिए प्रॉपर्टीज भी उधर बनाए हुए होते हैं, तो वो जाके वहां सुकून से रहते हैं। जब वो यहाँ के लोग, हमारे मुल्क के आम नौजवान जो उनको फॉलो करते हैं, उनको देखते तो वो कहते हैं कि जब हमारे सियासतदान जाके वहां जाना पसंद करते, उधर रहना पसंद करते, उनकी जिंदगी उनको अच्छी लगती है, इसका मतलब वहां की जो जिंदगी है हमारे मुल्क से बेहतर है, तो वो उनकी देखा देखी इस मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हैं। और बहुत सारे लोग सियासतदानों को देख के बाहर मुल्क जाते हैं। जब हम कहते हैं कि आप क्यों जा रहे, कहते हैं जब हमारे सियासतदान इस मुल्क में रहना पसंद नहीं करते हैं, ये मुल्क अच्छा नहीं है, तो हम क्यों रहे। तो ये जो एक बाहर जाने की एक क्यूरोसिटी है, वो सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स को देख के उनके अंदर डेवलप होना शुरू हो जाती है। दूसरा एक मेन वजह है रोजगार का, क्योंकि हमारे यहाँ जो गरीब तबका है वो बहुत ही ज्यादा है। मतलब एज कंपेयर अगर हम बात करें एलीट क्लास की या दूसरे जो वो लोगों की जो सनतकार है वगैरह है, उसकी निस्बत हमारे यहाँ जो है गरीब जो तबका है वो बहुत ज्यादा, उनकी जो तादाद है वो बहुत ज्यादा है। तो उनको जो जॉब भी मिलता है किसी इदारे में या प्राइवेट इदारे में या गवर्नमेंट के इदारे में या कहीं भी उनको जॉब मिलता है, तो वहाँ की सैलरी जो है उनको बहुत कम दी जाती है, जिससे उनके घर की जरूरतें, उनके अखराजात पूरे नहीं होते। तो यहाँ के लोग, ये उनका एक मानना ये है कि बाहर कंट्रीज में जब वो जाएंगे किसी भी तरह कोशिश करके अपने घर बार बेच के या कुछ कर्ज लेके या कुछ भी करके बाहर मुल्क जाएंगे, तो वो अपने आप को, अपने फैमिली को वो फैसिलिटीज दे सकेंगे जो उनकी जरूरत है। बहुत सारे नौजवानों से हमने बात की कि आप लोग क्यों बाहर जाते हो, तो उनका ये कहना था कि जब हमें सैलरी मिलती है 40-50 हजार या 60 हजार, तो वो सारी जो सैलरी है वो टैक्सेस में चला जाता है। महंगाई इतनी हो गई है कि हम सारे जो है ना 10 रुपए की चीज 50 रुपए में 100 रुपए में लेते हैं, तो वो जो है सारा टैक्सेस में खत्म हो जाता है और हमारी जरूरियात जिंदगी पूरी नहीं होती है। मतलब कुछ गैस के बिल में, कुछ बिजली के बिल में, कुछ घर के किरायों में, कुछ ऐसे अस्पताल में, जैसे तालीम के ऊपर, बच्चों की पढ़ाई में, उनकी सेहत पर, वो सारे जो है ना उसको वो पूरा कर नहीं सकते। उनके अंदर ये बात है कि उसके अंदर उनको ये लगता है कि बाहर कंट्री में सैलरी अच्छी दी जाती है, तो वहां से वो जब अच्छा कमाएंगे तो वो अपनी फैमिली को एक अच्छी लाइफ
دے سکتے ہیں، یہ سوچ کے یہاں کے لوگ باہر ملک موو کرتے ہیں۔ اور تیسرا جو ایک مین وجہ ہے خاص کر خواتین کا، ان کو یہ لگتا ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ کلوز سوسائٹی ہے، کچھ ایسے ٹریڈیشنز ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جس وجہ سے وہ آگے نہیں جا پاتے، یا فیملی کی انٹرفیرنس اتنی زیادہ ہوتی ہے، یا ہمارے کلچرل انٹرفیرنس اتنے زیادہ ہوتا ہے، یا ہمارے ٹریڈیشنل جو انٹرفیرنس ہوتی ہے، مطلب ہر بندہ جو آپ سے جڑا ہوا ہوتا ہے آپ کی فیملی کے اندر یا آپ کے گھر سے باہر، جو آپ کے فرینڈ دوستوں میں یا آپ کے ریلیٹیوز میں، وہ آپ کے بیچ اتنا انٹرفیئر کرتے ہیں کہ آپ کا مائنڈ ان کی طرف ڈائیورٹ ہو کہ آپ اپنے جو کام کرنا چاہتے ہو وہ آپ نہیں کر سکتے ہو، مطلب آپ فوکس نہیں کر پاتے ہو۔ باہر کنٹریز میں چونکہ آپ کے بیچ کوئی بھی بات نہیں کرتا، آپ کے بیچ کوئی بھی انٹرفیئر نہیں کر سکتا، آپ آزاد ہوتے ہو، اپنے زندگی اپنے اوپر فوکس کرتے ہو، آپ کے اوپر دوسروں کی اتنی ذمہ داریاں نہیں ہوتی جس طرح ہمارے کلچر میں ہم دوسروں کے اوپر جو ہے نا، دوسروں کی ذمہ داری بھی، گھر کے ایک فرد کما رہا ہے تو سب کی جو ہے نا رسپانسبلٹی وہ اٹھاتا ہے، سب کی ذمہ داریاں وہ اٹھاتا ہے، سب کی ضرورتیں وہی پوری کرتا ہے۔ لیکن باہر کنٹریز میں ایسا ہوتا ہے مرد خواتین سارے جا کے مل کے کام کرتے ہو اور اپنی ضروریات پوری کرتے ہو اور ایک دوسرے میں انٹرفیرنس نہیں ہوتی۔ اور چوتھا جو ایک وجہ ہے، ہمارے جو نوجوانوں نے ہمیں بتایا کہ سیکیورٹی کا سب سے بڑا ایشو ہے، یہاں جو ہے نا آپ کی لائف سیکیور نہیں ہے، جب آپ باہر جاتے ہو تو آپ کو جو ہے نا آپ کے سوسائٹی کی طرف سے بھی یا خواتین کو بھی ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قانون اس طرح نہیں ہے جس طرح باہر کنٹری میں جس طرح کی پروٹیکشن دی جاتی ہے خواتین کو یا مردوں کو یا بچوں کو یا کسی کو بھی، کہ آپ کے گورنمنٹ جو ہے نا آپ کے اوپر آپ نظر رکھتا ہے کہ آپ کے بیمار بھی ہو تو گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے آ کے آپ کو دیکھنا، آپ کے اسکول، اپنے کالج، آپ کی یونیورسٹی، ہر چیز آپ کو اسکالرشپ دی جاتی ہے۔ یہ ساری فیسلٹیز جو ہے نا ہمارے کنٹری میں نہیں دیا جاتا ہے، جس وجہ سے لوگ مجبوری میں جو ہے یہاں سے موو کر دیتے ہیں۔ جی، اب یہ جتنے بھی مسائل ہیں ان کی سولوشن کیا ہے؟ سب سے پہلے ہمارے سیاستدان اور بیوروکریٹس جو ہے ان کو اپنے ملک میں رہنا چاہیے اور اپنے نوجوانوں کو اور ہمارے لوگوں کو یہ دکھانا چاہیے کہ نہیں، ہمارے ملک کا قانون اچھا ہے، ہمارے یہ ملک رہنے کے لائق ہے، تاکہ ان کو دیکھ کے جو ہے لوگ یہاں رہ سکے۔ اور دوسرا، اگر نہیں بھی ہے، کوئی کمی بھی ہے، کمی بیشی بھی ہے، اگر باہر ملک ان کو اتنا اٹریکٹ کرتا ہے، اتنا اچھا لگتا ہے، تو وہاں کے قوانین اور ان کی جو پرنسپل ہے یا اصول ہے رہن سہن کے یا دوسری جو انصاف کے یا دوسری سیکیورٹی کے، ان سیاستدانوں کے ہاتھ میں اختیار ہوتا ہے، وہ یہاں امپلیمنٹ کرے تاکہ عام لوگوں کی زندگی بھی سیکیور ہو اور ہیراسمنٹ کو کنٹرول کرے خواتین کے لیے جو اس کا سامنا کرتے ہیں، یا بچوں کی تعلیم کا ان کو اسکالرشپس دے، اچھی تعلیم کے لیے اچھے ان کو مواقع میں اثر کرے، ان کی اسکلز کو یوٹیلائز کرے جو ان کے اندر ہے، تو ان کو ایک سیکیورٹی کا جو ہے فیلنگ آ جائے کہ نہیں، ہمارا ملک رہنے کے لیے بہترین ہے، تب جا کے ایک جو ہمارے اندر جو ٹیلنٹ ہے اس کو ہم اپنے ملک میں یوٹیلائز کر کے اپنے ملک کو مضبوط بنا سکتے ہیں، معاشی طور پر بھی مضبوط بنا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا مقابلہ دوسرے ملکوں کے ساتھ، اگر ہمارے یہاں کے ٹیلنٹ سب چھوڑ کے چلے جائیں گے تو ہمارے پاس رہ کچھ نہیں جائے گا، کیونکہ ہیومن ریسورسز ہمارے پاس ہے نہیں، تو ان کو جو ہمارے پاس دوسرے جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کو یوٹیلائز کرنے کے لیے بھی ہنرمند لوگوں کا ہمارے پاس ہونا ضروری ہے۔ اگر سب چھوڑ کے چلے گئے تو ہم تو پیچھے رہ گئے، تو گورنمنٹ کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے اور اس کا مکمل حل تلاش کرنا چاہیے۔ یہ کوئی فخر والی بات نہیں ہے کہ سارے جو ہے نا ملک چھوڑ کے جا رہے، باہر ملکوں میں کام کر رہے، تو ہمارے ملک کے بھی ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیں ہیومن ریسورس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔